पिछली वीडियो में हमने आपको एहराम और तलबिया के बारे में बताया था और ये भी बताया था कि जैसे ही आपने एक बार तलबिया पढ़ा आपका उम्रा शुरू हो गया और आपके ऊपर 26 चीज़ें हराम हो गई। आज हम उन्हीं 26 चीज़ों के बारे में बात करेंगे और जिसको भी हज या उम्रा करना है वो इन 26 चीज़ों को ज़रूर याद रखे। इन 26 चीज़ों में से 20 चीज़ें ऐसी हैं जो मर्द और औरत दोनों पर हराम है, 4 चीज़ें ऐसी हैं जो सिर्फ मर्द पर हराम है लेकिन औरत के लिए जायज़ है, और 2 चीज़ें ऐसी हैं जो सिर्फ औरत के लिए हराम है लेकिन मर्द के लिए जायज़ है। तो सबसे पहले हम उन 4 चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो सिर्फ मर्द के ऊपर हराम है। इसमें सबसे पहले है सर का छुपाना या ढकना, यानी कोई चादर या फिर एहराम सर पर नहीं डाल सकते और सर में आपके कान भी शामिल हैं। मिसाल के तौर पर कान पर मोबाइल लगाकर बात करना भी जायज़ नहीं है क्योंकि उससे भी आपका कान छुप जाता है, तो आप स्पीकर पर बात करें। लेकिन अगर आप एहराम की हालत में लेटे हुए हैं तो जितना सर आपका तकिए से छुप जाए वो जायज़ है, और आप अपनी बॉडी के हिस्से जैसे हाथ वगैरह से अपना सर छुपा सकते हैं। और पूरा सर भी पानी में डुबोना भी जायज़ नहीं है और ना ही शावर के बाद टॉवल से पोंछना जायज़ है, लेकिन आप शावर ले सकते हैं। दूसरा है सर पर साया करना, जैसे अम्ब्रेला से या बंद छत की सवारी में सफ़र करना जायज़ नहीं है। दिन में बंद छत की सवारी में सफ़र करना हर मुज्तहिद के नज़दीक हराम है, लेकिन आयतुल्लाह सिस्तानी और आयतुल्लाह खामनाई के नज़दीक रात में बंद छत की सवारी में सफ़र करना जायज़ है। लेकिन आयतुल्लाह सिस्तानी का एक मसला है कि अगर आप रात को बंद छत की सवारी में सफ़र कर रहे हैं और सफ़र के दौरान बारिश हो जाए तो फिर आपको बंद छत की सवारी छोड़नी पड़ेगी, यानी बारिश के दौरान बंद छत की सवारी में सफ़र करना जायज़ नहीं है। अगर बारिश पड़ जाए तो आपको गाड़ी रोक कर खड़ी कर देना है, और अगर नहीं किया और बारिश में भी आप ड्राइव करते रहे या सफ़र करते रहे तो फिर आपको एक बकरे का कफ़ारा देना पड़ेगा। लेकिन मक्का पहुंचने के बाद मक्का के अंदर आपको बंद छत की गाड़ी में सफ़र करने में कोई मसला नहीं है, यानी मक्का के अंदर आप दिन में भी एहराम की हालत में बंद गाड़ी में सफ़र कर सकते हैं, उस पर कोई कफ़ारा नहीं है। और तवाफ़ के दौरान आप अम्ब्रेला भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा है मर्द के लिए सिला हुआ कपड़ा पहनना हराम है, लेकिन औरतों के लिए सिला हुआ कपड़ा पहनना जायज़ है। आपको 2 चादर लेनी है, एक चादर से आप अपनी नाफ से लेकर घुटनों तक कवर करेंगे और दूसरी चादर से आप अपने दोनों शोल्डर्स कवर करेंगे। लेकिन चादर में कोई जोड़ नहीं होना चाहिए, यानी 2 टुकड़ों को सिलकर अगर एक चादर बनाई है तो इसका इस्तेमाल जायज़ नहीं होगा। लेकिन सिली हुई बेल्ट आप यूज़ कर सकते हैं अपना सामान वगैरह रखने के लिए। लेकिन अगर मर्द एक बार तलबिया पढ़ने के बाद सिला हुआ कपड़ा पहन ले तो जितने कपड़े पहनेगा हर कपड़े पर अलग अलग कफ़ारा देना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर कोई मर्द हालत एहराम में एक अंडरवेयर, एक बनियान और एक टी शर्ट और एक जीन्स पहन ले तो इस आदमी को 4 बकरों का कफ़ारा देना पड़ेगा, और अगर ये उतार कर दोबारा से पहन ले तो फिर से कफ़ारा देना पड़ेगा, यानी जितनी बार पहनेगा कफ़ारा देना होगा। और नीचे के एहराम में पिन भी नहीं लगा सकते, लेकिन ऊपर के एहराम में आप पिन लगा सकते हैं। चौथी चीज़ है मर्द के लिए एहराम में पैर के ऊपर का हिस्सा कुछ पहनकर कवर करना भी जायज़ नहीं है, यानी उंगलियां छोड़कर। जहाँ से आपकी उंगली ख़त्म होती है उस जोड़ से गट्टे तक का जो एरिया है उसका कम से कम 1/3 एरिया खुला होना लाजमी है। अगर कवर किया तो हराम है। तो मर्द ऐसी चप्पल पहने जिसमें पैर खुला रहे। ये वो 4 चीज़ें थीं जो सिर्फ मर्द के ऊपर हराम है। अब हम बात करेंगे उन 2 चीज़ों के बारे में जो सिर्फ औरत के ऊपर हराम है। पहला है चेहरे को नकाब से छुपाना, यानी एहराम में आपको अपना चेहरा खुला रखना है, लेकिन औरत के कान चेहरे में शामिल नहीं है तो कान को छुपाना वाजिब है। लेकिन अगर कोई औरत अपने हाथ से चेहरा छुपाना चाहे तो ये जायज़ है। और आपको बता दें कि औरत के लिए सोते वक्त चादर से चेहरा छुपाने की इजाज़त है एहराम की हालत में। औरत एहराम की हालत में ग्लव्स भी नहीं पहन सकती, लेकिन अपनी चादर से हाथ छुपा सकती है। लेकिन अगर उसके हाथ में मेहंदी लगी है तब उसके ऊपर वाजिब हो जाएगा अपने हाथ को चादर से छिपाना। दूसरा है एहराम की हालत में औरत के लिए जेवर पहनना हराम है, लेकिन अगर चूड़ी वगैरह जो आप रेगुलरली पहनती हैं यानी हर वक्त पहने रहती हैं वो आप पहने रह सकती हैं, लेकिन उसको महरम और नामहरम मर्द दोनों से छिपाना पड़ेगा। अपने शौहर से भी आपको उसको छिपाना है अगर आपने एहराम के दौरान चूड़ी पहनी है।
لیکن نوز پن وغیرہ جو آپ چھپا نہیں سکتی اس کا پہننا جائز نہیں ہے۔ اب ہم بچی ہوئی ان 20 چیزوں کے بارے میں بات کریں گے جو مرد اور عورت دونوں کے اوپر حرام ہے۔ سب سے پہلا ہے بدن پر لوشن یا کریم یا آئل کا ملنا، چاہے بھول سے انجام دیں یا جان بوجھ کر، دونوں ہی صورت میں کفارہ دینا پڑے گا۔ دوسرا ہے بال کا اکھیڑنا، مونڈنا یا کاٹنا۔ اگر آپ نے ایک بال بھی توڑ دیا تب بھی حرام ہے، لیکن احرام پہنتے یا اتارتے وقت اگر بال ٹوٹ جائیں اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے، یا انسان کا کوئی واجب یا مستحب غسل کرتے وقت بال ٹوٹ جائیں تو اس کا بھی کوئی کفارہ نہیں ہے، یا وضو کرتے وقت اگر بال ٹوٹ جائیں تب بھی کوئی کفارہ نہیں ہے۔ لیکن اگر انسان بس ایسے ہی شاڑ لینا چاہتا ہو، کوئی واجب یا سنت غسل نہیں، اور اس کو یقین ہے کہ غسل کیا تو بال ٹوٹیں گے تو غسل کرنا جائز نہیں ہوگا، یا اگر سر میں ہاتھ پھیرے یا داڑھی میں ہاتھ پھیرے اور بال ٹوٹ جائے تو کفارہ واجب ہو جائے گا، اور اس کا کفارہ ہے 1 مٹھی اناج ہر بال کے بدلے میں۔ تیسرا ہے خوشبو کا استعمال یا خوشبو لگانا یا خوشبو کا سونگھنا، یا آپ کسی ایسی جگہ سے گزر رہے ہیں جہاں بدبو آ رہی ہے تو آپ ناک بھی بند نہیں کر سکتے، یہ سارے عمل حرام ہے، لیکن آپ ایسی جگہ سے تیزی سے گزر جائیں، اور اس مسئلے میں آپ کا صابن، شیمپو، ویٹ ٹشو سب شامل ہیں، یعنی آپ کوئی بھی ایسا پروڈکٹ یوز نہیں کر سکتے جس میں خوشبو موجود ہو، اور اگر کیا تو گناہ ہوگا۔ احرام کے لیے بنا خوشبو کے پروڈکٹس آپ کو مارکیٹ میں مل جائیں گے، ان کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو بتا دیں کہ اگر کھانے میں بھی کوئی ایسی چیز کھائیں جس کو خوشبو کے لیے کھانے میں ڈالا جاتا ہے، اس کا کھانا بھی حرام ہے، اور اگر کھایا تو پھر کفارہ بھی ہے، جیسے زعفران، لونگ، الائچی وغیرہ۔ آپ جتنی بار کھائیں گے اتنی بار آپ کو 1 بکرے کا کفارہ دینا پڑے گا۔ چوتھا ہے سرما لگانا۔ پانچواں ہے ناخن کاٹنا، بھلے ہی آپ دانتوں سے کاٹیں تب بھی یہ حرام ہے۔ چھٹا ہے جسم سے خون نکالنا۔ مثال کے طور پر کسی کو برش کرتے میں خون آ جاتا ہے تو اس کے لیے برش کرنا بھی جائز نہیں ہوگا، لیکن شوگر ٹیسٹ یا اسی طرح کی ضرورت کی وجہ سے اگر خون نکالنا ہے تو جائز ہے، یا کسی کی چوٹ لگ جائے اور خون نکل جائے تو بھی کوئی گناہ نہیں ہے۔ ساتواں ہے جان بوجھ کر آئینہ یعنی مرر میں دیکھنا بھی حرام ہے، اور اگر زینت کی نیت سے آئینہ دیکھے تو انسان کو چاہیے کہ ایک بار پھر سے تلبیہ پڑھے، اور اس مسئلے میں سیلفی کیمرہ بھی شامل ہے، یعنی آپ احرام کی حالت میں سیلفی نہیں لیں، یہ بھی حرام ہے، لیکن آپ کسی اور سے کہہ کر اپنا فوٹو کھنچوا سکتے ہیں، لیکن بے خیالی میں مرر میں دیکھ لیں تو کوئی گناہ نہیں ہے، یا زخم وغیرہ چیک کرنے کے لیے یا ضرورت کے تحت دیکھیں تو بھی جائز ہے۔ آٹھواں ہے دانت نکلوانا یا اکھڑوانا بھی حرام ہے، لیکن بہت زیادہ کسی کو اگر درد ہو جائے کہ برداشت ہی نہ ہو تو آپ نکلوا سکتے ہیں۔ نواں ہے احرام کی حالت میں زینت کرنا حرام ہے، بھلے ہی کوئی زینت کی نیت سے صرف سن گلاسز ہی پہنے تو بھی یہ حرام ہے، یا رنگز صرف زینت کی نیت سے پہنے، یا واچ زینت کی نیت سے پہنے تو بھی حرام ہوگا۔ لیکن عورت جو زیور ہر وقت پہنے رہتی ہے وہ زیور احرام میں پہنے رہ سکتی ہے، لیکن تمام مرد یعنی چاہے وہ محرم ہو یا نامحرم سب سے اس کو چھپانا پڑے گا۔ مثال کے طور پر چوڑی یا رنگز پہنی ہے تو چادر میں اس کو چھپانا پڑے گا۔ 10واں ہے جھوٹ بولنا، گالیاں دینا اور اپنی بڑھائی کرنا، یا کوئی بھی ایسی چیز کرنا جس سے انسان اپنے آپ کو دوسرے کے سامنے بڑا دکھائے، یا اپنی یا اپنے خاندان کی بڑھائیاں مارے، یہ سب بھی حرام ہے۔ 11واں ہے قسم کھانا۔ 12واں ہے جسم پر پائی جانے والی کیڑوں کو مارنا، جیسے جوں یا پسو وغیرہ کو مارنا بھی حرام ہے، یا مچھر اگر آپ کے جسم پر بیٹھا ہے تو بھی اس کو نہیں مار سکتے، یہ سب حرام ہے۔ 13واں ہے حرم کی حدود میں اگنے والے پیڑ یا گھاس اکھاڑنا۔ 14واں ہے ہتھیار یعنی اسلحہ کو اپنے ساتھ رکھنا، یہ بھی حرام ہے۔ 15واں ہے نکاح پڑھنا یا نکاح کرنا، یہ دونوں ہی عمل حرام ہے، اور کچھ مرجع کے نزدیک اگر کوئی احرام کی حالت میں نکاح کر لے تو وہ دونوں ایک دوسرے کے اوپر ابد تک کے لیے حرام ہو جائیں گے، یعنی پھر ان دونوں کا دوبارہ کبھی نکاح نہیں ہو سکتا، تو احرام کی حالت میں نکاح نہیں کریں نہ ہی پڑھیں۔ 16واں ہے اپنی بیوی کا شہوت کی نیت سے بوسہ لینا یا دینا، لیکن شہوت کی نیت نہیں ہے تو یہ عمل جائز ہے۔ 17واں ہے شہوت کی نیت سے کسی کو دیکھنا یا چھونا۔ 18واں ہے استمنا یعنی میسٹربیشن کرنا۔ 19واں ہے جمع یعنی ہم بستری کرنا، اور 20واں ہے خشکی کے جانور کا شکار کرنا۔